أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم शुरू अल्लाह दे नाम नाल निहायत तरस करने वाला बहुत मेहर करने वाला। القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية ओ कुटन वाली आफत की है। ओ कुटन वाली आफत ते किन दसिया तेनू की है ओ कुटन वाली आफत जिस दिन हो जाणगे लोग ज्यों पतंगे ने खिलरे होए ते हो जाणगे पहाड़ ज्यों रंगदार उन्ने पिंजी होई। फिर जिसदा ते पारा निकलिया पार अमलां दा सो ओए मन पाउंदी गुजरान विच ते जिसदा हौला निकलिया पार अमलां दा सो ओदा टिकाणा है डूंगा टोया। ते किन दसिया तेनू की है ओ अग बड़ी तत्ती।